नाज़रीन, मैं हूँ वकास और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल विकी अपडेट्स। नाज़रीन, बात करते हैं कुछ सियासत की और स्पेशली अपोजिशन की सियासत की। अपोजिशन ने कुछ अर्सा पहले एक इत्तेहाद बनाया था जिसको पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का नाम दिया गया, यानी जमहूरिया पाकिस्तान इत्तेहाद का नाम दिया गया और पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए वो इत्तेहाद था। लेकिन दरअसल वो जो है वो पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए इत्तेहाद नहीं था, बल्कि वो बेस इत्तेहाद था कि स्पेशल अपने लिए, यानी कि वो लोग ये चाहते थे कि उनसे पूछा ना जाए कि वो अगर 30 साल काम करते रहे पाकिस्तान के लिए तो उन्होंने क्या किया, पैसा आया तो किधर गया। और दूसरा ये था कि उनको जो है उनके खिलाफ एहतसाब को ख़त्म किया जाए, इमरान खान की हुकूमत को लपेटा जाए और ये सारे काम किया जाए। लेकिन अ, उस वक्त लगता ऐसे था कि शायद पाकिस्तान का सिस्टम ख़त्म होने वाला है, हुकूमत ख़त्म होने वाली है, हुकूमत कुछ दिनों की मेहमान है, इमरान खान साहब जो हैं वो अब एक महीना नहीं निकालेंगे। लेकिन हमने देखा कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इलेक्शन हुई है और तहरीक इंसाफ ने वाज़ह कामयाबी हासिल की और बजाय इमरान खान की हुकूमत जाने के, इमरान खान की हुकूमत मुस्तहकम हो रही है और जो अपोजिशन है उसके अंदर इख्तलाफात बढ़ते जा रहे हैं। जैसे ही क्या कहते हैं ये पीडीएम बनी, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट बनी, तो पहला एक आपस में एक मिसाक साइन हुआ। इन सारी 11 पार्टीज़ ने एक मिसाक जो है वो दस्तखत किए और इस मिसाक को मिसाक जमहूरियत का नाम दिया गया। जैसे एक बेनज़ीर ने और नवाज शरीफ ने पहले भी एक मिसाक दस्तखत किया था, इस दफ़ा भी एक मिसाक साइन हुआ। लेकिन उसके बाद जो है वो कुछ एलामिया आना शुरू हो गए। 2-3 दफ़ा जो है वो नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ फर्जोसराई की, जिसकी खिलाफ जो है वो बहुत ज़्यादा रिएक्शन आया और रिएक्शन आने के बाद जो है पैमरा ने जो है वो पाकिस्तानी तमाम जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर नवाज शरीफ साहब की जो कौन उनका जो क्या कहते हैं उनकी रिलीज़ हैं, प्रेस रिलीज़ हैं या उनका जो भी खिताब है, स्पीच है, उसको नशर करने पे पाबंदी लगा दी। लेकिन आप देखें कि उसके बाद कुछ सोशल मीडिया पे उनकी खबरें चलती रहती थीं और पता चलता रहता था कि उनका क्या नाम है। लेकिन अब हालात जो हैं वो ऐसे जा रहे हैं कि अब अपोजिशन अपने आप को, अपनी सियासत को बंद गली की तरफ लेके जा रही है। वजह ये बनी है कि एक तो ये है कि जरदारी भी मायूस हो गए हैं और नवाज शरीफ भी मायूस हो गए हैं कि जी अब बनने वाला कुछ नहीं है, क्योंकि अब हालात ऐसे हैं कि हम इन नवाज शरीफ को उम्मीद थी कि अगर मैं अपना एक बयानिया दूंगा, एक फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानिया दूंगा, तो इससे जो है फ़ौज और आईएसआई के दरमियान बगावत हो जाएगी, आर्मी के दरमियान बगावत हो जाएगी और जिसके बाद जो है वो एक नया जर्नैल उठेगा और वो मार्शल लॉ लगाने की बात करेगा। लेकिन ये भी नहीं हुआ। अगर हम दूसरी तरफ देखें तो जरदारी और नवाज शरीफ यानी पीडीएम को जो है ये एक उम्मीद थी कि जीबी के अंदर, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हम अगर हुकूमत बना लेते हैं, क्योंकि अभी तो हुकूमत कहीं भी नहीं है, किसी भी, सिर्फ एक पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है। उसके अलावा जो अपोजिशन की जमातें हैं उनकी कहीं भी हुकूमत नहीं है। बलोच के पी के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, पंजाब के अंदर जो है अब वो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। अच्छा, उसके अलावा आप देख लें बलूचिस्तान के अंदर जो है वो तहरीक इंसाफ के हामियों की हुकूमत है। इसके अलावा अगर देखें तो क्या कहते हैं जीबी के अंदर, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो है वो अब तहरीक इंसाफ की हुकूमत बन गई है। अब लगता ऐसे है कि उनको जो पहली एक आखिरी उम्मीद थी वो ये थी कि जीबी के अंदर, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक जगह कहीं पे हुकूमत हो जाएगी तो फिर हम थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाएंगे और फिर हम जो है वो एक आगे चल सकेंगे और हुकूमत के खिलाफ जो है वो सारी तहरीकें कर सकेंगे। लेकिन अब हालात ऐसे बने हैं कि जो उनकी उम्मीदें हैं वो दम तोड़ रही हैं और सारी जो है उम्मीदों पे पानी फिर रहा है। तो इसकी वजह से जो है वो अब पहले नवाज शरीफ साहब जो है वो आर्मी के खिलाफ बातें करते थे, अब मरियम साहिबा कहती हैं कि हमने जी मौजूदा हुकूमत के खिलाफ तो बात करनी ही नहीं है। वो बात इसलिए नहीं करनी कि जी अगर हम, क्योंकि हुकूमती जो है वो हमारे हिसाब से इलेक्टेड है, सिलेक्टेड नहीं है, सॉरी सिलेक्टेड है, इलेक्टेड नहीं है, मतलब इस वोटों से नहीं आई है बल्कि इसको इस्टेब्लिशमेंट ने लाया है। दूसरी बात यह है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट में भी वो कहते हैं कि जी हम जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से तो बात ही नहीं करेंगे। यानी इस्टेब्लिशमेंट का मतलब ही चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, आर्मी है। अब ज़ाहिर है आर्मी से भी वो बात नहीं करना चाहते, तो फिर वो बात किससे करना चाहते हैं? ये एक बहुत बड़ा जो है वो इस सवालिया निशान है कि वो किससे बात करेंगे। अब हालात ऐसे बनते जा रहे हैं कि, और दूसरी बात यह है कि अभी अगर आप देखें तो कुछ दिनों पहले नवाज शरीफ साहब ने खुद को दोबारा अलील कर लिया है।
کئی لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ جی اچانک ان کے بیماری جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے، تو جی ایسی بات بالکل نہیں ہے۔ نواز شریف صاحب نے خود دوبارہ سیاسی طور پر اپنے آپ کو ہاسپٹل میں ہی علیل کرنا بہتر سمجھا ہے، کیونکہ نواز شریف کو جب یہ پتہ چلا کہ جی ہم جی بی میں بھی ہار گئے، ہمارے جو ہے ہمارا جو آرمی کے خلاف بیانیہ تھا وہ بھی کام نہیں کر رہا، ہمیں مسلسل جو ہے کیونکہ ہم جو بھی جلسہ کرتے ہیں اس میں ہمیں جو ہے جو طاقت ہم چاہ رہے تھے، پبلک کی جو طاقت چاہ رہے تھے وہ بھی ہمیں نہیں مل رہی، نہ پبلک ایکسپوجر مل رہا ہے، نہ ہی ہمیں کوئی اداروں کا جو ہے سپورٹ مل رہی ہے کسی ادارے کی۔ تو اب حالات جو ہیں ان کو پتہ ہے کہ حالات جو ہیں وہ عمران خان کے حق میں جا رہے ہیں، تو ان کو ان کے دوستوں نے بتایا کہ اگر عمران خان جو ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے، اگر اس کے جو ہے وہ برٹش گورنمنٹ کے ساتھ، برطانیہ کی حکومت کے ساتھ جو ہے اس کے مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں اور قیدیوں کے تبادلے پہ بات ہو جاتی ہے، تو وہ نواز شریف کو ضرور کوشش کرے گا ایٹ دی فرسٹ انسٹنس، کیونکہ حکومت اپنے زور و شور سے ایڈی چوٹی کا زور لگا رہی ہے کہ نواز شریف کو کسی نہ کسی طرح پاکستان لایا جائے اور دوبارہ عدالت کے سامنے پیش کیا جائے، کیونکہ جو حکومت ہے اس پہ بھی عوام کا یہ پریشر ہے کہ جی عمران خان تو کہتے تھے کہ جی میں ان کو جیلوں میں ڈالوں گا، میں ان سے پیسہ نکلواؤں گا، تو وہ تو جی چکمہ دے کے بھاگ گئے ہیں۔ تو اب جو ہے جب نواز شریف کو یہ پتہ چلا کہ جی دوبارہ میرے خلاف جو ہے وہ پلاننگ سخت سے سخت ہو رہی ہے، تو انہوں نے یہ دوبارہ یہ سمجھا کہ بہتر ہے کہ جی پی ڈی ایم سے تھوڑا سائڈ پہ ہٹ لیا جائے اور جو ہے وہ دوبارہ اسپتال میں علیل ہوا جائے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو جو موجودہ ریسنٹ ایک اجلاس ہوا ہے پی ڈی ایم کا، اور اس میں بھی نواز شریف صاحب جو ہے وہ بھی حاضر نہیں تھے، خود حاضر نہیں تھے، اور نہ ہی وہ مطلب انہوں نے ورچولی جو ہے کوئی خطاب وغیرہ نہیں کیا، خود حاضر نہیں ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ گئی ہیں اس پی ڈی ایم جلسے میں، اور انہوں نے والد کی بیماری کے بارے میں جو ہے پیغام پہنچایا ہے۔ اس کے علاوہ اگر دیکھیں تو زرداری صاحب بھی بالکل آؤٹ آف دی کنٹیکسٹ ہیں، زرداری صاحب بھی جو ہے وہ بھی حاضر نہیں ہوئی ہے، اور بلاول صاحب جو ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب، وہ خود جاتے تھے پی ڈی ایم کے ہر جلسے میں، لیکن اس دفعہ وہ پی ڈی ایم کے جلسے سے بھی غائب ہیں، بلکہ صرف انہوں نے ورچولی طور پہ جو ہے وہ انٹرنیٹ کے ذریعے باقاعدہ شمولیت کی ہے، لیکن اتنی کچھ خاص شمولیت نہیں کی۔ تو لگتا ہے ایسا ہے کہ اب پی ڈی ایم میں بھی دراڑیں پڑنا شروع ہو گئی ہیں۔ اور ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ پی ڈی ایم جب کرونا سٹارٹ ہوا تھا تو وہ اپوزیشن جو کہ جب کیسز 5 7 10 کیسز آتے تھے ڈیلی، تو اس وقت وہ اپوزیشن جو تھی وہ کہتی تھی کہ جی انتخابات جو ہیں، وہ اپوزیشن جو کہتی تھی کہ جی لوگوں کو جو ہے وہ باہر نہیں نکلنا چاہیے اور لاک ڈاؤن لگا دینا چاہیے، کیونکہ اس طرح تو کیسز بڑھیں گے اور عوام جو ہے عوام کو نقصان ہوگا۔ لیکن اب وہی اپوزیشن جب اموات ڈیلی جو ہے وہ 30 سے 35 اموات ہو رہی ہیں، کرونا پہلے سے زیادہ سٹرونگ ہے، اب وہی اپوزیشن لوگوں کو اکٹھا کرنے پہ تلی ہوئی ہے، تو اس کا مطلب جو ہے وہ صاف نظر آ رہا ہے کہ اپوزیشن کو عوام سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، اپوزیشن کو صرف اپنے مقاصد سے لینا دینا ہے، کیونکہ اگر ان کو عوام کی زندگی کی لاپرواہی پرواہ ہوتی تو یقیناً وہ کچھ کرتے، وہ یقیناً کہتے کہ نہیں ٹھیک ہے جی ہم اپنے جلسے کو مؤخر کر سکتے ہیں کیونکہ کرونا کی بہت زیادہ لہر ہے اور ہم عوام کی بہتری کے لیے کچھ کریں گے۔ تو امید کرتے ہیں کہ جی ملک بہتری کی طرف جائے گا اور اپوزیشن کی یہ جو چالیں ہیں یہ ناکام ہوں گی انشاءاللہ۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی۔ اپنی اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔